पाकिस्तानी मईशत पे, पाकिस्तानी सनत पे कितने असरात हैं सऊदी अरब की दोस्ती के हमारे? 3-4 अरब रुपए महीने का आता है, तो उसमें 70% तो आपको इन्हीं ममालिक में से आता है। इसी तरह ईरान के ऊपर जो एक जंग मुसल्लत इसराइल का हुआ है, ये हमने शुरू नहीं किया। तो ख़ित्ते में कभी कभी आपके कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो आपके हाथ में नहीं है। वो एक न्यूट्रलिटी जो हमने दुनिया के साथ एक अच्छे अंदाज में कायम किया है, ये उसका सबूत है कि लोगों का ट्रस्ट पाकिस्तान पे है। अस्सलाम वालेकुम। वी न्यूज़ के साथ मैं हूँ लुकमान शाह। वफाकी वज़ीर जाम कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, पाकिस्तानी मईशत के लिए कोई अच्छी खबर है? देखें, आज के दौर में जब चीज़ें जिस तरह जा रही हैं वो मेरे और आपके सामने हैं, और ये सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि दुनिया की जितनी भी मईशतें हैं, मिडल ईस्ट की हुई, यूरोपियन ममालिक के भी कुछ हैं, फार ईस्ट के भी हैं, वो सब इस शिकंजे में अभी फंसे हुए हैं कि वो इन हालात में किस तरह सस्टेनेबिलिटी लाएं। और पिछले 1.5-2 महीने में मेरा ख्याल जिस तरह इस हुकूमत ने अपनी पूरी कोशिश करके अपनी मैनेजमेंट की है हर सूरत में। नहीं, कभी कभी लोग, ठीक है, मैं इस बात को मानता हूँ कि आप जब तेल की प्राइसेस बढ़ाते हैं इसका इफेक्ट सब पे आता है, आम आदमी पे सबसे ज़्यादा आता है। तो कुछ 2-3 हफ्ते तक पाकिस्तान जितनी बर्दाश्त कर सकता, या तो पाकिस्तान तेल पेट्रोल पूरा खुद बनाता, फिर तो एक बात थी। अब एक ज़रूरत की चीज़ जो पाकिस्तान नहीं बनाता और उसको बाहर से लाना है और एक कीमत पे आती है, उस कीमत को ना मैं बढ़ा सकता हूँ और ना ही कम कर सकता हूँ। दो तरीके हैं, या तो हम पाकिस्तान में वो सारी सब्सिडी हुकूमत अपने ऊपर ले। जब पाकिस्तान सारी सब्सिडी अपने ऊपर लेगा तो पाकिस्तान की अपनी जो रेवेन्यू है, जिसको भी इस्तेमाल किया जाता है आवाम के लिए चीज़ों में, कामों में, वो भी बंद हो जाएगी। तो आपको एक बड़ा एक बैलेंस चलाना पड़ता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ तक कोशिश की हुकूमत पाकिस्तान ने, वज़ीर आज़म साहब ने ख़ास तौर पर बार बार दिन में 3-3 4-4 मीटिंग्स मुख्तलिफ हमारे जितने भी डिवीज़न्स हैं उनका करते हैं कि चलें जहाँ पे मुश्किलात है लेकिन जहाँ आसानी पैदा की जा सके। तो उस हवाले से लॉजिस्टिक है, आप देखें पोर्ट की एक्टिविटीज़ हैं, एविएशन के मसाइल हैं, ट्रेड के हैं, हमारे राइस के एक्सपोर्ट्स के हवाले से हैं, जनरल जितनी भी हमारी ट्रेड जीसीसी के साथ है, बाकायदा इनको डेली बेसिस पे देखा जाता है। और जहाँ जहाँ हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट को मुश्किलात हैं किसी मुल्क में, किसी पोर्ट में, किसी एयरपोर्ट पे, लोकली हमने क्या फैसिलिटेशन करनी है, कहाँ कहाँ मराद देनी है, ट्रांसशिपमेंट की पॉलिसी में उसका इनिशिएटिव लेके पोर्ट्स पे लोगों को सहूलत देना, जहाँ जहाँ हम दे सकते हैं। एनएचए में जहाँ टोल टैक्स पे कमी की जा सकती है, आपने देखा होगा पेट्रोलियम लेवी जहाँ हमारी गुंजाइश थी वहाँ हमने कमी करने की पूरी कोशिश की। तो उस सारी चीज़ों में जहाँ जहाँ कमी बेशी हो सकती है उसकी पूरी कोशिश की जा रही है। लेकिन साथ साथ जहाँ चैलेंजेस हैं उसको फेस करना होगा, एज ए नेशन भी फेस करना है, एज ए हुकूमत ने भी हमने फेस करना है। लेकिन एक बात देखें, मेरा अपना एक वसी तजुर्बा रहा है, सियासत में भी रहा है, मुख्तलिफ अमूर में भी रहा है। मैं कम अज़ कम इस बात को बड़े खुले अंदाज में कह सकता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, ये दो शख्सियातों को किसी जगह भी 1% भी 2% भी कहीं रिलीफ आवाम के लिए, लोगों के लिए निकालने की बनती है, चाहे वो IMF के साथ क्यों ना हो, बैरूनी ममालिक के साथ क्यों ना हो, और विद इन सिस्टम क्यों ना हो, वो निकाल के उसको पास ऑन करते हैं। लेकिन जहाँ बिल्कुल गुंजाइश कहीं नहीं निकलेगी वहाँ हमारे लिए मुश्किलात हैं, लेकिन उसके लिए भी हम काम कर रहे हैं कि उसको मिटिगेट कैसे किया जाए। सर, खलीजी ममालिक और ख़ास कर मैं सऊदी अरब का जिक्र करूँगा। पाकिस्तानी मईशत पे, पाकिस्तानी सनत पे कितने असरात हैं सऊदी अरब की दोस्ती के हमारे? देखिए, हमारा एक जो बहुत बड़ी डिपेंडेंसी अरब ममालिक में जो है वो पाकिस्तानी, हमारे बैरूनी मुल्क जितना भी मज़दूर तबका है, काम करने वाला तबका है, वो काम करता है, बहुत बड़ी तादाद है। ये जो हम बार बार कहते हैं ना जी, हर साल तकरीबन हमें 3-4 अरब रुपए महीने का आता है, तो उसमें 70% तो आपको इन्हीं ममालिक में से आता है। तो ये कंट्रीब्यूशन हमारी उनके साथ एक ताल्लुक़ है जिसको बहुत अरसे से चल रहा है, जो बढ़ भी रहा है। दूसरे नंबर पे खलीजी ममालिक में यूएई है, कतर है, सऊदी अरेबिया है। हमारी यही कोशिश रही है कि इन ममालिक के साथ कि ये पाकिस्तान में अपनी इन्वेस्टमेंट भी इनकी तरफ से मुख्तलिफ़ चीज़ों में आए, जो कि किसी हद तक बहुत सारे सेक्टर्स में आ रही है।
اور ابھی جو پچھلے ایک سال میں سعودی عربیہ کے ساتھ خاص کر جو ہمارے انٹریکشنز بہت پرائم منسٹر صاحب کے، فیلڈ مارشل صاحب کے، ان کے وزراؤں کا پاکستان آنا ان سب کا رہا ہے. اس میں باقاعدہ پچھلے 3-4 مہینے میں ایک بہت بڑا ایک سیشن ہمارے منسٹریز میں چلا ہے کہ ہم سعودی کے ساتھ مل کے پاکستان پوری دنیا کے اندر اپنے وسائل کو کس طرح استعمال میں لا سکے، ٹریڈ اور بزنس کو بڑھا سکتا ہے. اب وہ کبھی کبھی کہتے ہیں نا کہ دنیا کے کچھ ایسے واقعات ہیں، ہم نے دنیا پہ ٹیرف نیا لاگو ہم نے نہیں کیا. غزہ کے اندر جو بھی ایک جنگ کی گئی وہ ہم نے نہیں شروع کی. اسی طرح ایران کے اوپر جو ایک جنگ مسلط اسرائیل کا ہوا ہے یہ ہم نے شروع نہیں کیا. تو خطے میں کبھی کبھی آپ کے کچھ چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں جو آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں، لیکن ان کے اثرات آپ پہ آتے ہیں، باقی ممالک پہ آتے ہیں، سعودی پہ بھی آئے ہیں، یو اے پہ بھی آئے ہیں، قطر پہ آئے ہیں، ایران پہ آئے ہیں، باقی ممالک پہ آئے ہیں. تو وہ اوور آل جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے نا وہ پھر سے بہت سلو ہو جاتی ہے. وہ صرف ہماری نہیں ہوتی، باقیوں کی بھی ہوتی ہے. تو ان کا بھی ابھی رجحان ابھی دیکھیں دفاعی امور پہ زیادہ ہے، اپنی لوکل انڈسٹری اور اپنی اکنامک مارکیٹس کو سٹیبل کرنے میں زیادہ ہے. ہماری بھی وہی کوشش ہے. تو ایک بات دیکھیں عوام کے لیے بڑی کلیئر ہے کہ یہ حکومت ڈیلی بیسس پہ صرف وزراء نہیں، وزرائے اعلیٰ سارے نہیں، بلکہ پرائم منسٹر صاحب، فیلڈ مارشل صاحب سب بیٹھتے ہیں ڈیلی بیسس پہ. صدر پاکستان آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم کوئی نہ کوئی اس ریلیف کو پاس آن کرے عوام کے لیے. تو یہ ایک کوشش ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے، اس میں کوئی احسان کی بات نہیں ہے. یہ ہماری ذمہ داری، اور اس ذمہ داری میں حکومت اپنا بھرپور انداز میں اپنی محنت کر رہی ہے، جو ظاہر بھی ہے. سر انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ پاکستان نے ایران اور امریکہ کے ساتھ معاہدہ جو جنگ بندی معاہدے کے نکات شیئر کر دیے ہیں اور بریک تھرو ہونے کے چانس ہے 24 گھنٹے کے اندر. پاکستان کی سفارتی کوششوں کو کس نظر سے دی؟ یہ آپ نے بڑا ایک اچھا سوال کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس بات کی گواہی ابھی شاید میں نہیں بلکہ پاکستان میں ہر وہ شخص، اس کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، وہ یہ ضرور کم از کم یہ بات ضرور کہے گا کہ پاکستان نے اس پچھلے 2 سال میں اپنی سفارت کی کارکردگی میں صرف جنگ کی وجہ سے نہیں، اس سے پہلے بھی پاکستان کو بڑا ایک اچھے پوزیشن پہ لا کے کھڑا کیا. اور اس میں ایک بہت بڑا کردار وزیر اعظم صاحب کا، فیلڈ مارشل صاحب کا ہو، پاکستانی حکومتی اداروں کا ہو، ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کا ہو، ان سب نے کیا ہے کہ آج آپ کو ریکگنیشن مل رہی ہے. کیوں مل رہی ہے؟ کسی اور سے، انڈیا سے کیوں نہیں بات ہو رہی ہے؟ دنیا میں بہت بڑے بڑے پلیئر ہیں جن کو اللہ یعنی کہ اس ریجن میں ایک اکنامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے ان کی ایک بڑی ہم سے پوزیشن بہت بہتر ہے. لیکن پاکستان نے میرے خیال وہ میچورٹی، وہ صلاحیت اور وہ ایک نیوٹرلٹی جو ہم نے دنیا کے ساتھ ایک اچھے انداز میں قائم کیا ہے، یہ اس کا ثبوت ہے کہ لوگوں کا ٹرسٹ پاکستان پہ ہے. آج ایران بھی ٹرسٹ کر رہا ہے، پاکستان کو کر رہا ہے. اگر آج امریکہ بھی اگر اپنی بات کرتا ہے، یا گلف کے کنٹریز کے اندر ممالک ہیں بات کرتے ہیں، ترکیہ، ایجپٹ کے وزیر بھی اگر یہاں آتے ہیں، اور ملیشیا کے وزیر اعظم ہو یا باقی ہوں، تو یہ پاکستان کی نہیں، دیکھیں یہ وزیر اعظم پاکستان یا فیلڈ مارشل صاحب کی کامیابی تو ہے لیکن لوگ ان کے لیے نہیں، یہ پاکستان کی کامیابی ہے. یعنی کہ آج کوئی بھی پاکستان کے بارے میں بات کرے گا کہ جی پاکستان نے اپنا ایک بڑا رول پلے کیا ہے، اور اس کو لوگوں کو میں نے سنا ہے. دیکھیں میں ان لوگوں سے بھی ملا ہوں جو شاید ہماری پارٹی سے تعلق بھی نہیں رکھتے ہیں، جن کا ایک نظریہ اپنا بھی ہوگا، لیکن اس بات کو لوگوں نے ریکگنائز کیا کہ کم از کم آج پاکستان کی حوالے سے دنیا میں کہیں بات ہوتی ہے تو لوگ پاکستان کے اسٹیچر کو، پاکستان کو ایز اے رسپانسبل اور اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. تو اس پہ کوئی محنت ہوئی ہوگی، تو کام ہوا ہوگا، تو ان 2 سالوں میں کوئی ایفرٹ ڈلی ہوگی. تو ہم سب یہ ایفرٹ اسی لیے ڈال رہے ہیں. آج ہم دیکھیں حکومت میں ہیں، ان حکومتوں میں آنے جانے والی چیزیں ہیں، لیکن ہمیں پاکستان کے نام کو روشن کر کے آگے کی طرف لے جانا ہے، تاکہ ہم جتنی اپنی کنٹریبیوشن اپنے ملک کے نام کے اندر بھی کر سکتے ہیں یہ بھی کرنی چاہیے. تھینک بہت بہت یو.